अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप घर बैठे वजीर आजम पीएम लोन स्कीम प्रोग्राम जो बिजनेस और एग्रीकल्चर लोन है बेसिकली, तो उस पे घर बैठे अप्लाई किस तरह से कर सकते हैं विदाउट एनी फीस। कोई रजिस्ट्रेशन फीस भी नहीं है इसकी, और आप घर बैठे 60 से 70 लाख रुपए तक कर्ज बआसानी हासिल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपके साथ डिटेल से डिस्कस किया जाएगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है, कितना टाइम पीरियड लगता है, और इसको प्रोसीड करते वक्त कोई टीम विजिट होता है या नहीं होता, क्या क्या बिजनेस आइडियाज आपको देने पड़ सकते हैं। इसके अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगी, कितने डेज के अंदर ये लोन अप्रूव हो सकता हुआ है, और इसको अप्लाई करने के लिए कितनी फीस है। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आपको इस लोन स्कीम के बारे में मालूमात हासिल हो सके, और ये वीडियो सेव कर लें ताकि आपके काम आए, और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। अच्छा जी, तो बात ये है कि ये लोन स्कीम जो है ये यूथ प्रोग्राम है, जो बेसिकली नौजवानों के लिए कारोबारी लोन है। तो नौजवान जो कारोबार करने के चाहते हैं या कारोबार करने का सोच रहे हैं या पहले से कारोबार है उसको बढ़ाना चाहते हैं, तो वो सब लोग इस लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखें कि सिर्फ अप्लाई करने से कर्ज हासिल नहीं हो सकता कि आपने अप्लाई कर लिया और आप समझे कि मुझे कर्ज मिल जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। कर्ज मिलने के लिए बकायदा एंड तक आपके साथ, जब तक आपका वेरीफाइड डाटा नहीं हो जाता, बैंक के साथ वेरिफिकेशन नहीं हो जाती, तब तक सिर्फ अप्लाई करने से जो आपका ट्रैकिंग नंबर होता है तो उससे आप ये नहीं कह सकते कि आपको लोन मिला या नहीं मिला। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये लोन कौन ले सकता है। सबसे पहले को वो पाकिस्तानी नेशनल होना चाहिए, उसका अपना CNIC नंबर होना चाहिए, अपना CNIC कार्ड होना चाहिए। उसकी उम्र जो है वो तकरीबन 21 साल, और 21 साल से लेके मैक्सिमम जो है जब वो 45 ईयर्स 45 साल तक उम्र, मैक्सिमम 45 साल तक होनी चाहिए। IT और कॉमर्स के लिए उम्र के हाथ जो है वो 18 साल होनी चाहिए। अगर आपका पहले से बिजनेस मौजूद है तो ठीक है, वेल एंड गुड। आप उसको एक्सटेंड करना चाहते हैं तो उसके लिए भी लोन अप्लाई कर सकते हैं। और लेट्स से अगर आप नया बिजनेस रन करना चाहते हैं, नया बिजनेस लेके आना चाहते हैं, तो पूरा बिजनेस प्लान, पूरा बिजनेस स्ट्रक्चर, जो प्लानिंग है उसकी कि कितना आपको लोन चाहिए, उसकी बिजनेस प्लानिंग जो है वो आपके पास मौजूद होनी, या बिजनेस आइडिया जो है आपका कि ये मैं काम कर सकता हूँ, वो आइडिया आपके पास मौजूद होना चाहिए रिटर्न फॉर्म के अंदर। और सबसे अहम और सबसे बड़ी शर्त ये है कि बैंक डिफॉल्टर ना हो। ये नहीं है कि पहले किसी बैंक से लोन लिया हुआ है, वो डिफॉल्ट कर चुका हुआ है, या उसकी अभी किस्त रहती है, उसके अभी इंस्टॉलमेंट्स बाकी रहती हैं, तो वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते, वो इलिजिबल नहीं है। जिन लोगों ने ऑलरेडी कर्ज लिया हुआ है तो उनका भी कर्ज अगर ड्यू है, उनकी इंस्टॉलमेंट ड्यू है, तो वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते। दूसरा सवाल ये है कि लोन कितना मिल सकता है। इसके बेसिकली 3 टायर्स है। टायर 1 है जिसमें आपको 1 लाख रुपए से लेके 5 लाख रुपए तक विदाउट एनी इंटरेस्ट 0% मार्कअप पे लोन मिल सकता है। आपको किसी किस्म का कोई इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा, और ये आप लोन ले सकते हैं 1 लाख रुपए से 5 लाख रुपए तक। स्मॉल बिजनेस के लिए बहुत अच्छी एक अमाउंट है जो आप ले सकते हैं। टायर टू में क्या है कि आप 5 लाख रुपए से लेके 15 लाख रुपए तक 5% इंटरेस्ट के साथ लोन अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको 5% इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, सूद पे करना पड़ेगा। और टायर 3 क्या है, टायर 3 में ये है कि आप 15 लाख रुपए से लेके 75 लाख रुपए तक बिजनेस लोन ले सकते हैं, जिसमें आपको 7% इंटरेस्ट जो है वो पे करना पड़ेगा। अब आ जाते हैं जी इसकी डॉक्यूमेंटेशन पे कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपका CNIC, आपका ओरिजिनल CNIC होना चाहिए, ठीक है। नंबर 2 पे आप अगर CNIC के बाद आपके पास पासपोर्ट साइज, जाहिर बात है आपकी तस्वीरें होती हैं, सबके पास होती हैं, वो आपके पास होना चाहिए। आपकी जो डॉक्यूमेंटेशन है, जिस तरह आपकी कोई क्वालिफिकेशन है, वो आपके पास सारे डॉक्यूमेंटेशन जिनके पास फॉर मैट्रिक है, इंटरमीडिएट है, तो उसके आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मौजूद होना चाहिए। इसके अलावा अगर आप पहले से कोई कारोबार कर रहे हैं, यानी आपका एग्जिस्टेंस बिजनेस है, उसको आप एक्सटेंड करने के लिए लोन लेना चाहते हैं, तो उसकी आपके पास सारी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट होना चाहिए कि फलां जगह पे आपका कारोबार है और ये आप लोन जो ले रहे हैं उस कारोबार के लिए ले रहे हैं, उसकी सारी डॉक्यूमेंटेशन वो आपके पास मुकम्मल होनी चाहिए। और अगर आपके पास कारोबार नहीं है तो फिर बिजनेस प्लान आपके पास मौजूद होना चाहिए कि मैं ये बिजनेस करना चाहता हूँ, इसमें इतनी इन्वेस्टमेंट है, इतने इसमें लोग चाहिए, इतना सरमाया चाहिए, और मुझे इतने पैसों की जरूरत है। तो वो आपके पास एक बिजनेस आइडिया होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास बिजली और गैस का बिल होना चाहिए। अगर आपकी प्रॉपर्टी अपनी है, मतलब फॉर एग्जांपल आप पहले से कारोबार कर रहे हैं, उसको आपने एक्सटेंड करना है, तो उसका बिजली का बिल जो है वो आपके पास मौजूद होना चाहिए कि शॉप को बिजली का बिल जो है वो आपके पास मौजूद होना चाहिए, कि पता चले कि वो आपके नाम पे बिल जो है वो आ रहा है आपके नाम पे। इसके अलावा आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास NTN नंबर होना चाहिए,
ٹھیک ہے. این ٹی این نمبر کیا ہوتا ہے؟ نیشنل ٹیکسیشن نمبر آپ کے پاس ہونا چاہیے. آپ ٹیکس پے کرتے ہیں، آپ فائلر ہیں، تو اگر فائلر نہیں ہے تو آپ فائلر بن جائیں. اگر فائلر ہے تو پھر آپ کے پاس این ٹی این نمبر ہوگا، اور اس کے علاوہ آپ کا ٹیکس ریٹرن جو آپ کروا چکے ہیں وہ آپ کے پاس اس کا ریکارڈ موجود ہونا چاہیے. اس کے علاوہ آپ کا بزنس کا ایڈریس، جس جگہ پہ آپ کا بزنس ہے یا جس جگہ پہ آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں وہ ایڈریس آپ کا کاؤنٹ ہوگا کہ کس جگہ پہ آپ بزنس کرنا چاہتے ہیں، وہ ایڈریس آپ مینشن کریں گے. تو یہی مین ڈاکومنٹس ہیں. اس کے علاوہ بینک اپنی طرف سے کوئی اگر ڈاکومنٹس آپ سے لینا چاہے تو وہ بعد میں لے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اس میں لون میں مینشن کریں گے، اماؤنٹ آ رہی ہوگی ٹائر 1 ٹائر 2 ٹائر 3 کون سا لون آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں. 1 لاکھ روپے سے لے کے 5 لاکھ تک اپلائی کرنا چاہتے ہیں، 5 لاکھ روپے سے لے کے 15 تک اپلائی کرنا چاہتے ہیں، یا 15 لاکھ روپے سے لے کے 75 لاکھ تک اپلائی کرنا چاہتے ہیں. تو وہ آپ ٹائر اپنی ضرورت کے مطابق سلیکٹ کریں گے اور اس میں آپ کو لون کے لیے آپشن مل جائے گا. آپ نے وہ سلیکٹ کر لینا. ٹھیک. اچھا، ایک یہ اسٹیج ہو گئی. اب آپ نے اپلائی کر لیا. اب کیا ہوگا نیکسٹ اسٹیج میں؟ کیا ہوتا ہے، بینک آپ کا سی این آئی سی ویریفائی کرتا ہے. ٹھیک ہے، کہ اس کا اوریجنل سی این آئی سی ہے کہ نہیں. آپ نے سب سے جو لوگ غلطی کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ اپنے ڈاکومنٹیشن میں ان کی غلطی ہوتی ہے. ڈاکومنٹیشن ان کی صحیح نہیں ہوتی، رانگ ڈاکومنٹیشن ہوتا ہے، ایڈریس غلط ہوتا ہے، سی این آئی سی غلط ہوتا ہے، این ٹی این نمبر غلط ہوتا ہے. تو کسی بھی ڈاکومنٹس میں اگر آپ کی کوئی غلطی ہے تو آپ کا لون ریجیکٹ ہو جائے گا. تو بینک آپ کی ویریفائی کرے گا. ہو سکتا ہے بینک کی ٹیم آپ کو وزٹ بھی کر لے پرسنلی طور پہ کہ یہ جو آپ نے کاروبار کرنا ہے یا کر رہے ہیں پہلے سے آلریڈی موجود ہے آپ کا، اس کو بڑھانا چاہ رہے ہیں، تو وہ آگے چیک کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کا آلریڈی بزنس نہیں ہے، آپ نیا بزنس کرنا چاہتے ہیں، تو وہ بینک آپ کے ویریفائی کر سکتا ہے کہ کون سا بزنس ہے، کہاں پہ آپ نے اس کی اسپیس رکھی ہے، کون سی جگہ ہے. ٹھیک ہے. اگلا پروسیس یہ ہوگا کہ آپ کے بزنس جو آپ نے ایک آئیڈیا دی ہے، ایک جنریٹ کیا ہے آئیڈیا کہ یہ میرا بزنس پلان ہے، میں اس پہ کام کرنا چاہتا ہوں، یہ اتنا مجھے اس کے لیے سرمایہ ریکوائرڈ ہے. تو وہ آپ کا اس پہ آپ کو ڈیپلی انالیسس کیا جائے گا، انالائز کیا جائے گا اس کو کہ یہ بزنس پلان کس طرح کا ہے، کیا آیا یہ کامیاب ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، یا بچوں والا آپ نے بزنس پلان بنایا. بزنس پلان کا مطلب ہے آپ نے بالکل ٹھیک ایک پلان بنانا ہے، ایک منصوبہ بنانا ہے جس میں پراپر ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ نے مینشن کرنی ہے کہ آپ کا کاروبار کیا ہوگا، اس میں سرمایہ کاری کے لیے کتنے افراد ریکوائرڈ ہوں گے، آپ کی شاپ کہاں پہ ہوگی، اس کا ایڈریس کون سا ہوگا، اس کے علاوہ آپ کو انویسٹمنٹ کتنی چاہیے ہوگی، کہاں کہاں پہ آپ وہ یوز کریں گے. یہ سارا بزنس پلان آپ نے بنا کے ایک اس کو پی ڈی ایف فارم میں اپلوڈ بھی کرنا ہے. چھوٹے جو قرضے ہیں 1 لاکھ سے لے کے 5 لاکھ تک کے لیے اس کی بھی ویریفیکیشن ضرور ہوتی ہے، ڈاکومنٹیشن پوری ہوتی ہے، لیکن اس کی بھی ہو سکتا ہے ٹیمیں ویریفائی آپ کو نہ کریں اور آپ کا لون اپروو ہو سکتا ہے. لیکن ٹائر 2 اور ٹائر 3 کے لیے ہو سکتا ہے، میکسیمم چانسز یہی ہوتی ہیں کہ بینک کی ٹیم آپ کو وزٹ ضرور کرے گی اور وہ یہی دیکھیں گے کہ آپ نے جو کاروبار مینشن کیا ہے کہ آپ وہی کاروبار کرنا چاہتے ہیں. اس کے لیے جو جگہ آپ نے منتخب کی ہے کہ وہ جگہ کس طرح کی ہے. اس کے علاوہ وہ کاروبار جو ہے وہ کتنے پرسنٹ چانسز ہے کہ وہ اچھے طریقے سے چل سکتا ہے یا نہیں چل سکتا. اگلا سوال یہ ہوتا ہے کہ اب ہم نے لون اپلائی کر دیا ہے، ٹھیک ہے، ہم نے اپنی ڈاکومنٹیشن مکمل کر لی ہے، تو اب کتنا ٹائم ریکوائرڈ ہوگا، کتنے دن لگیں گے کہ ہمارا لون اپروو ہو جائے گا. تو اس کے اگر آپ کی ڈاکومنٹیشن مکمل ہے، آپ کا کوئی ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ مسنگ نہیں ہے، تو تقریباً 2 سے لے کے 8 ہفتوں تک آپ کا لون جو ہے وہ ٹائم لے سکتا ہے، اور 2 سے 8 ہفتوں کے درمیان میں آپ کا لون اپروو ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ کا کوئی ڈاکومنٹ مس ہو یا کوئی ویریفیکیشن درکار ہو یا بینک آپ سے کوئی ایکسٹرا ویریفیکیشن کے لیے ڈاکومنٹیشن کرواتا ہے تو پھر آپ کا ٹائم زیادہ بھی لگ سکتا ہے. اچھا، میجر کون کون سی وجوہات ہیں جو لوگ اپلائی کرتے ہیں، لون جو ہے وہ چوتھے دن 5ویں دن ریجیکٹ ہو جاتا ہے اور ان کو پھر دوبارہ سے اپلائی کرنا پڑتا ہے کسی اور کے نام پہ. تو اس میں سب سے پہلے تو ہے ڈاکومنٹیشن. آپ کی ڈاکومنٹیشن 100% ٹھیک ہونی چاہیے. آپ نے اپنے نام پہ اپلائی کرنا ہے تو آپ کا سی این آئی سی، اگر آپ کسی کا لون اپلائی کر رہے ہیں تو اس کی ڈاکومنٹیشن آپ دیکھیں کہ اوریجنل ڈاکومنٹس ہے. سی این آئی سی اگر آپ اپلوڈ کر رہے ہیں تو وہ ایکسپائرڈ نہ ہو. اب کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، وہ ایکسپائر سی این آئی سی اپلوڈ کر دیتے ہیں، جب وہ بینک کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آلریڈی ایکسپائرڈ سی این آئی سی، وہ ریجیکٹ کر دیتا ہے. نیا ریلیز کس نے کرنا ہے، فنڈ کس نے ریلیز کرنے ہیں، آپ کو جو لون دینا ہے، جو رقم آپ کو دینی ہے وہ بینک نے دینی ہے. ڈاکومنٹ آپ کے جعلی تو نہیں ہے، سارے ڈاکومنٹس آپ کے اوریجنل ہیں. آپ کا ریکارڈ جو ٹیکس کا ریکارڈ ہے، آپ ٹیکس پیڈ کیا ہوا ہے یا نہیں کیا ہوا، یہ سارے ڈاکومنٹس آپ نے تسلی سے غور سے پڑھ کے اپلوڈ کرنی ہے اور کلیئر پکچرز اپلوڈ کرنی ہے. بلر پکچرز اپلوڈ نہیں کرنی ہے. اگر آپ بلر پکچرز اپلوڈ کرتے ہیں تب بھی آپ کا لون ریجیکٹ ہو سکتا ہوا ہے. ٹیکس ریٹرنز ہیں آپ کی، آپ اپنا این ٹی این نمبر، آپ جو فائلر ہیں اس کے ریٹرنز وہ آپ نے جو پے کیا ہوا ہوتا ہے ٹیکس، اس کی اپلوڈ کریں گے، کلیئر فوٹوز اپلوڈ کریں گے، کلیئر ہر چیز مینشن کریں گے، کلیئر اپنا سی این سی نمبر مینشن کریں گے. آپ کا جو بزنس کا پلان ہے وہ کلیئر کٹ ہونا چاہیے، اس میں کوئی
इबाम नहीं होना चाहिए कि ये बिजनेस आपका जो प्लान है आपने किया है वो बिल्कुल ठीक प्लान है। दूसरा, आपकी अगर कोई आमदनी है, जो उसकी बिजनेस ऑलरेडी जो चल रहा है उसकी आमदन है, वो अगर उनको ठीक तरीके से आप शो नहीं करेंगे तब भी आपका लोन अप्रूव होने के कम चांसेस है। तो इसमें सबसे बड़े फ्रॉड क्या हो रहे हैं? इसमें सबसे बड़ा फ्रॉड ये हो रहा है कि कोई लोग आपके लोन अप्लाई करते हैं, वो कहते हैं इसकी तो फीस है, 10,000 रुपये फीस है, 50,000 रुपये फीस है। तो लोग जो सादा लोग हैं वो क्या करते हैं, उनको अप्लाई करने की फीस दे देते हैं कि ये 10,000 रुपये फीस है, ये जी बैंक में जमा होगी, या आपको मुझे दे दे मैं खुद करवा दूंगा, या अभी आपकी ये ऑनलाइन यहाँ पे जमा हो रही है। तो इसकी कोई फीस, अप्लाई करने की कोई फीस नहीं है। आपने सीधा PM यूथ बिजनेस लोन प्रोग्राम पे जाना है, वेबसाइट पे ब्राउज करना है, और आपका एक फॉर्म जनरेट हो जाएगा। उस फॉर्म पे आपने अपने डॉक्यूमेंट्स, ये जो मैंने आपको बताया, CNIC नंबर, डेट ऑफ बर्थ, वालिद का नाम है या शोहर का नाम है, या आपका जो अपना टैक्स नंबर है, NTN नंबर है, ये बिजनेस एड्रेस है, ये सारी चीज़ें, उसके बाद आपकी पासपोर्ट साइज पिक्चर्स हैं। तो ये सारी डॉक्यूमेंटेशन अगर आपने उस पे वहाँ पे अपलोड कर लेनी है, तो उसके बाद आपकी बिजनेस प्लान की तस्वीरें आएंगी, वो अपलोड करेंगे, इसके बाद आपका सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद आपका मोबाइल नंबर जो है वो रजिस्टर्ड होना चाहिए, आपके अपने नाम पे सिम होनी चाहिए। वो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर क्यों होना चाहिए? क्योंकि एक OTP जनरेट होगा। OTP जनरेट होगा तो आपने OTP पे आपको एक कोड रिसीव होगा। जैसे ही आप अप्लाई करेंगे आपको OTP कोड रिसीव होगा, तो आपने वो कोड क्या करना है, पुट कर देना है। तो वो वेरीफाई कर लेंगे कि ये आप खुद ही अप्लाई कर रहे हैं। उसके बाद क्या होगा, आपका जब सबमिट हो जाएगा फॉर्म, तो आपका एक ट्रैकिंग नंबर, ट्रैकिंग ID जनरेट हो जाएगी। तो उस पर क्या हो सकता है, आप उसको ट्रैक कर सकते हैं, कि आप चेक कर सकते हैं 2 दिन बाद, 4 दिन बाद, हफ्ते बाद, 10 दिन बाद, महीने बाद, कि आपका जो बिजनेस है, लोन है, वो अप्रूव हो चुका हुआ है या किस प्रोसेस पे है, या कौन से स्टेज पे है, कौन सा प्रोसेस उसका चल रहा है। बैंक वेरिफिकेशन चल रही है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रही है, या आपका रिजेक्ट किया गया, और रिजेक्ट किया गया तो रीजंस भी लिखी हुई होगी, किस रीजन की वजह से रिजेक्ट किया गया है। या फिर हो सकता है आपके लिए गुड न्यूज़ हो कि आपका लोन अप्रूव हो जाए। तो वो ट्रैकिंग नंबर आपने ज़रूर सेव कर लेना है, उसको स्क्रीनशॉट ले लेना है, या आपने अपने मोबाइल में सेव कर लेना है, ये मेरा ट्रैकिंग नंबर है और ये मेरी ट्रैकिंग ID है। इस तरह से ये बिजनेस लोन आप ले सकते हैं और अप्रूव करवा सकते हैं। 1 लाख रुपए से लेके 75 लाख रुपए तक का बिजनेस लोन आप ले सकते हैं। अगर आप मुकम्मल इसमें बिजनेस प्लान कैसे करना है और बिजनेस प्लान की क्या क्या तरतीब होनी चाहिए, उसकी डॉक्यूमेंटेशन में जो हमने बिजनेस प्लान ऐड करना है वो किस तरह से करना है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो ये पसंद आई होगी। आप शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और जिन लोगों ने अप्लाई करना है वो इस वीडियो को सेव कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।